Assalamu alaikum, welcome back to another video, and this is me Madiha Musharraf, and I would like to welcome you all to my another video. And do you remember the name of my channel? The name of my channel is Listen to Be My Madiha Musharraf. और हम डॉक्टर मरियम मॉन्टेसरी की बारे में बात कर रहे थे, तो आज मैं वहीं से कंटिन्यू करती हूँ कि डॉक्टर मरियम मॉन्टेसरी का जो एक बच्चों के ऊपर जो पूरी तहकीक है, पूरी रिसर्च है, उसका आगाज़ हुआ था तब जब उन्होंने एक मेंटल डिसऑर्डर असाइलम को ज्वाइन किया था, जहाँ पर बच्चे जो है वो मेंटल डिसऑर्डर्स के में कुछ जो है मुब्तला थे। अब जो ये टर्मिनोलॉजी है मेंटल डिसऑर्डर्स की, वो अब इस्तेमाल नहीं होती, यूज़ नहीं होती। जैसे कि आप सबको पता है कि हम ये वर्ड नहीं यूज़ करते हम, क्योंकि अब बेसिकली मेंटल डिसऑर्डर वर्ड जो है वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट देता है। स्पेशल स्टूडेंट्स, स्पेशल चिल्ड्रन का नाम दिया जाता है, या फिर साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स का नाम दिया जाता है। तो क्या हुआ कि उन्होंने जब इटली के एक मेंटल असाइलम में जब उन्होंने जॉब स्टार्ट की, तो उन्होंने वहाँ देखा कि बच्चे जो हैं वो छोटे बच्चे मेंटल डिसऑर्डर्स के साथ जब खाना उनको दिया जाता है, खाने के कुछ चंक्स जो हैं जब वो ज़मीन पे गिरते हैं, जब क्रम्स उनकी ज़मीन पे गिरते थे, तो वो बच्चे अपने हाथों से जो है उन क्रम्स को उठाते थे और उसको वापस प्लेट्स में डालते थे या खाते थे। तो यानी फाइन मोटर स्किल्स इसको कहते हैं, यानी हाथों के छोटे मसल्स जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं फॉर राइटिंग पर्पज़, किसी चीज़ को होल्ड करना, ग्रास्प करना, अपने हाथों से काम करना, वेट उठाना। आपको पता है ये चीज़ें हम आहिस्ता आहिस्ता करके मज़ीद जब एक्टिविटी सब जाएंगे तो आपको बताऊंगी। तो उन्होंने देखा कि वो अपने हाथों का इस्तेमाल करके वो जब क्रम्स उठा सकते हैं, तो वहाँ से उन्होंने एक चीज़ जो है वो उन्होंने फ़ौरन पिक की कि यही बच्चों को अगर इस तरह की सेल्फ डायरेक्टेड एक्टिविटीज़ दे दी जाए, यानी उनको फ्री हैंड दे दिया जाए। अब वो जगह ऐसी थी जहाँ पर फर्नीचर नहीं था, वो एक ओपन स्पेस थी। बच्चे ने वहाँ पर आराम से उठे, उन्होंने अपनी खाने के क्रम्स उठाए, पीसेस उठाए और उसको वापस प्लेट में डाला, या कुछ बच्चों ने खाया। ऑल्दो दे वर सफरिंग फ्रॉम मेंटल डिसऑर्डर्स, बट उनको एक जगह मिली, उनको एक्सपोजर मिला, तो उन्होंने कुछ ना कुछ अपने हाथों का इस्तेमाल किया। तो डॉक्टर मरियम मॉन्टेसरी ने यही बात जो है उसको इसको लेके चली। उसको उन्होंने बहुत सारे जो उनके एडमिन्स थे उनसे बात की कि जब बच्चे इस तरह से कर सकते हैं, तो बच्चों को सेंसोरियल की जो स्टिमुलेशन दे के उनको बहुत सारी उनकी सेंसेस पे काम किया जा सकता है। यानी कहने का मतलब ये है कि जब आप सेंसोरियल स्टिमुलेशन होता है, जब उसको आप ऐसे मटेरियल, ऐसे उनको एक्टिविटीज़ दी जाएँ जिसके थ्रू उनकी सेंसेस पे काम हो सके। सेंसेस जो होती हैं वो साइकोलॉजी में या मॉन्टेसरी में जो बात करते हैं, तो 5 सेंसेस नहीं होती, 6 सेंसेस होती है, जिसका आपको आहिस्ता आहिस्ता करके जो है वो बताएंगे कौन कौन सी सेंसेस होती हैं। मेन सेंसेस जो होती हैं वो तो आपको पता है, जिसमें ऑडिटरी है, विजुअल है, ऑल्फैक्टरी है, गस्टेटरी है, टेक्टाइल है। ये सारी की सारी जो है हमारी जो सारी जो सेंसेस जिसको हम साइंस में हियरिंग, सेंस ऑफ साइट और सेंस ऑफ जो है वो टच के बारे में बात करते हैं। इसकी जो टर्मिनोलॉजी है वो मॉन्टेसरी में डिफरेंट है। एनी हाउ, इसके हम आहिस्ता आहिस्ता करके ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं जिसकी वजह से मैं आपको बताने लगती हूँ, समझाने लगती हूँ, तो मेरी बहुत सब चीज़ें जो हैं वो आपस में साथ साथ आ जाती हैं, लेकिन ऑब्वियसली डिटेल में हम इस बात करेंगे। बाय द एंड ऑफ 1897 डॉक्टर मरियम मॉन्टेसरी को कितनी फेम मिलने लगी अपने इस असाइलम में रह कर, जहाँ पर उन्होंने बच्चों के मेंटल डिसऑर्डर्स के साथ साथ उनकी बहुत सारी डेवलपमेंटल बिहेवियर के ऊपर भी जो है वो स्टडी की, जिसकी बिना पर उनको जो है वो नेशनल मेडिकल कांग्रेस ट्यूरिन इस वाज अ सिटी ऑफ इटली, उनको वहाँ से जो है वो एक इन्विटेशन आया कि यू हैव टू एड्रेस ऑन योर एक्सपीरियंस जो भी आपने वहाँ पर असाइलम में जो बच्चों के साथ किया। तो उन्होंने वहाँ पर एक बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक के ऊपर जो है वो बात की। उनका टॉपिक था द लैक ऑफ एडिकेट प्रोविजन फॉर द चिल्ड्रन with mental and emotional disorders was the cause of delinquency यानी वो जो बच्चों का रीज़न था ना कि उनको एक प्रॉपरली इंडिविजुअल जो है वो अटेंशन नहीं मिल रही थी। उनको इंडिविजुअल उनकी स्किल्स के ऊपर काम किया जा सकता था उनके अकॉर्डिंग। डॉक्टर मरियम मॉन्टेसरी के अकॉर्डिंग जो है वो अगर उन डिसऑर्डर वाले बच्चे, जो बच्चों को डिसऑर्डर है, उनके ऊपर इंडिविजुअली वर्किंग हो, तो ही पता चलेगा कि ये बच्चों के अंदर बेसिकली किस किस्म की जो है वो किस किस्म का जो है वो ऑनगोइंग डिसेबिलिटी है, क्या डिसऑर्डर है, उनका ब्रेन के किस पार्ट को जो है वो उस टाइम पे ब्रेन का कौन सा पार्ट अफेक्टेड है, बच्चों के बिहेवियर के रीजंस क्या है, कि उनके बैकग्राउंड फैमिली रीजंस हो सकते हैं, या उनकी कोई पर्सनल उनकी कोई
ان کو اٹینشن جو ہے وہ چاہیے ہے، بہت سے ریزنس ہو سکتی ہیں، سینسس کی وجہ سے جو ہے یا سینسس کی وجہ سے جو کوئی کمی یا خامی کی وجہ سے جو ہے ان بچوں کے اندر یہ پرابلم ہے. تو اب میں یہ پورا جو ایک چیز بتانے کا مقصد میرا یہ ہے کہ مونٹیسوری بیسیکلی ایک پورا آپ کہہ لو سبجیکٹ نہیں ہے، ایک پورا کا پورا اپنا آپ میں انسٹیٹیوٹ ہے، جو اس کی جو نالج ہے ہم جو ہر انسٹیٹیوٹ میں یوز کر رہے ہیں، انسٹیٹیوٹ نہیں، پیرنٹس کے طور پر ایز ٹیچرس، پیرنٹس، جو عورت اپنے کسی رشتے میں رہ کے اگر کسی بھی بچے کی اپبرنگنگ کرنا چاہتی ہے، کوئی بھی ٹیچر ہے یا ایون والدین کہ دادا دادی کوئی سنگل پیرنٹ ہے، تو ان کو اس بات کا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ اگر ان کے بچوں کے اندر کسی قسم کے کوئی بیہیویئرل ایشوز ہیں تو اس کو کیسے جو ہے وہ اس کو صحیح کیا جا سکتا ہے. ان کو ایٹ لیسٹ آپ دیکھیں، ان کو آبزرو کریں، پہلے سائلنٹلی آبزرو کریں کہ ریزن اور ایشو کہاں پر آ رہا ہے، کیوں ان کے جو یہ والے بیہیویئرز ہیں وہ ٹریگر کرتے ہیں. ہمارا ایشو کیا ہے کہ ہم ایک 25 اسٹوڈنٹس کی اگر کلاس ہے تو ہم سارے بچوں کو ایک لیول پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہم بالکل بھی نہیں یہ جاننے کی کوشش کرتے کہ جو بچہ ہے وہ کس بیک گراؤنڈ سے آیا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے نا اسکولس میں. ہم لوگ جسٹ بچوں کے اکیڈیمکس کے اوپر جو ہے فوکس کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں آئیڈیا ہی نہیں ہوتا کہ ہم بچوں کی تھوڑے سے بیہیویئرس کو بھی دیکھیں. ایک بچے کی اگر آپ اوور آل اسٹڈی کر کے اگر آپ اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو چیزوں کو اس کی صحیح کرنے کی فکس کرنے کی کوشش کریں تو آپ یقین کریں کہ یہ آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے. بٹ دس از اے ڈیلیما آف آر سوسائٹی کہ ہم لوگ اپنے اسکولس میں ہم لوگ اپنے پروفیشن کو لے کے صرف وی آر ویٹنگ فار دا اینڈ آف دا منتھ کہ بس آئے گا مہینہ اور ہمیں سیلری ملے گی. وی آر ایکچولی ناٹ ورکنگ فار دا بیٹرمنٹ آف آر چلڈرن، فار دا آپ اپنی گول کے لیے ورک نہیں کر رہے، ان کے بیہیویئرس کے اوپر ورک نہیں کر رہے ہو، ٹھیک ہے. تو آپ جب ایسے چینلس یا ایسی ویڈیوز کو دیکھتے ہو تو میں آپ لوگوں کو سب کو یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ لوگ مونٹیسوری کی ٹیچر یا آپ مونٹیسوری ٹرینر بننا چاہتے ہو یا مونٹیسوری ڈائریکٹرس بننا چاہتے ہو تو فار گاڈ سیک آپ ہر بچے کو اس کے انڈیویجول لیول پہ جا کے دیکھو، کیونکہ ہماری جو روٹس ہیں نا مونٹیسوری کی وہ ہمیں یہی کہتی ہیں کہ آپ بچے کو ایڈوکیٹ پروویژن ان کو دو جو ان کو ریکوائرڈ ہیں. اینی ہاؤ آپ لوگوں کو باقی انشاءاللہ ڈیٹیل آہستہ آہستہ کر کے بتاتے چلیں گے اور بتاتی رہوں گی. پلیز میری پریویس ویڈیوز کو بھی جو ہے وہ لائک کریں، آپ لوگ شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو اور اپنی فیڈ بیک ضرور دیں کمنٹس میں. اینڈ اف یو وانٹ ٹو آسک اینی تھنگ یو کین ڈراپ اے میسج ان دا کمنٹ سیکشن. سو انشاء اللہ تعالیٰ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.